अब्दुल्ला, क्या माना है इसका? या है फिर अब्दुल्ला। ठीक है, शाबाश। इस्मो का, माँ इस्मो का, आपका क्या नाम है? इस्मी सफीउल्लाह, क्या नाम है इसका? माना इसका इस्मी सफीउल्लाह। ये या है तसफीउल्लाह। कैफ हालुक, इसका क्या माना है? Hvordan går det med deg? शाबाश। अना बखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, इसका क्या माना है? Det går bra, alhamdulillah. हाँ, कैफ अंता, इसका क्या माना है? Hvordan har du det? वर्डन हार्ड दे, सही, ये भी सही है जी। अना बखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, ये दोनों का सेम माना है। इसका माना है कैफा हालुक, आपका क्या हाल है। इसका माना है कैफा अंता, आप कैसे हैं। अंत अब्दुल्ला, हाजा किताबुक, इसका क्या माना है? अंत अब्दुल्ला, हाजा किताबुक, आप अब्दुल्ला हैं और ये आपकी किताब है। ये देखिए ना, ये किताब है, ये कलम है, ये वरक। वरक कैसे कहते हैं? Ark. अर्क। तो यह होगा किताबुक, आपकी किताब, कलमुक, आपकी, आपका कलम, वरकुक, आपका अर्क। हाजा कलमुक, इसका क्या माना है? हाजा कलमुक, इसका क्या माना है? Det er din penn. शाबाश। हाजा वरकुक, इसका क्या माना है? Det er din ark. हाजा रासुक, इसका क्या माना है? Det er din hode. उदय। हाजा वजहुक, इसका क्या माना है? Det er din ansikt. वजहुक, ठीक, आन सकते हैं। हाजा अनफुक, इसका क्या माना है? Det er din nese. हाजा फमुक, इसका क्या माना है? Det er din munn. हाजा लिसानुक, इसका क्या माना है? Det er लिसान din tunge. होंगे, शाबाश। अना मोहम्मद व अंत अब्दुल्ला, क्या माना है? Jeg er Mohammed, og du er Abdullah. हाजा किताबी व हाजा किताबुक, Det er min kitab, og det er din kitab. हाजा कलमी व हाजा कलमुक, हाजा कलमी व हाजा कलमुक। Det er min kalam, og det er din kalam. शाबाश शाबाश। हाजा मकतबी व हाजा मकतबुक, मकतब किसे कहते हैं? मकतब, मकतब के, Det er min bord, og det er din bord. शाबाश। मकतब का माना बूढ़ भी होता है, मकतब का माना कुंतुर भी होता है, मकतब। और मकतब का माना क्या है? इसको स्कूल ऑफ थॉट को भी कहते हैं, मकतब। हाजा वजही व हाजा वजहुक, Det er min ansikt, og det er din ansikt. शाबाश।
हाजा रासी व हाजा रास। दामीन हो गए, दादित हो السلام गए। عليكم अंकल। वालेकुम सलाम बच्चा, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? شو خوبین؟ अल्हम्दुलिल्लाह। देर आमदी। homework school कदम हाँ ओके ओके, देख रहा है। हाजा लिसानी व हाजा लिसानुक। हाजा लिसानी, इसका क्या माना है इधर? Det är min tunga, det är din tunga. शाबाश। आला लीना इनर बेखन। अजीजा अल्लाह। الله अल्लाह الله ربي रब्बी व रब्बुक। ربي وربك इधर इसका क्या माना है? अल्लाह और रब्बी का क्या माना है? Det är min Gud och din Gud. शाबाश। अल्लाह मेरा रब है और तेरा रब है। रब का माना है पालने वाला, परवरदिगार। ठीक है, अल्लाह मेरा पालने वाला और तेरा पालने वाला। इन्हें बेखान लेना जोन। الإنسان अल इस्लामो या बाद अजिंचे। خبرنا अल इस्लाम दीनी व दीनुक, इसका क्या माना है इधर? इस्लाम är min din och islam är din din. हाँ, इस्लाम मेरा दीन भी है और आपका दीन है। इन लेना ना बेखाने बच्चे। القرآن كتابي كتابك शाबाश, खैली खूब है, खैली खूब। अल कुरान व किताबी व किताबुक, हैदर क्या माना है इसका? Koran är min bok och din bok. शाबाश। इन बेखान लेने जान। محمد عليه الصلاة والسلام نبي ونبيك शाबाश। मुहम्मदुन अलैहि सलातु वस्सलाम नबी व नबीयुक, क्या माना है हैदर इसका? Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam är min profet och din profet. शाबाश। ए लेना बेखाने ना, कोशिश कौन हमें याद में गिरी दोस्त खूब में खाने शमा। ये ना अल काबतो, अल काबतो किबलती व किबलतुक। इधर आप सुना है, ये क्या इसका क्या माना है? अल काबतो किबलती व किबलतुक। Kaaba är min kibla och Kaaba är din. किबला, शाबाश। और काबा कहाँ पे है बेटा जी? मक्का। काबा के इर्द गिर्द जो मस्जिद, उसका क्या नाम है? मस्जिद हराम। मस्जिद हराम। काबा में एक बहुत बड़ा जन्नत का पत्थर है, उसका क्या नाम है? हिजरत हिजरत अस्वद। हिजर ने हजर असवद, हजर असवद,
حجر اسود، یہ حجر اسود کہاں سے آیا ہے؟ جنت. جنت سے آیا ہے، ٹھیک ہے جی، شاباش. کعبہ کے قریب ایک بہت بڑا مقام ہے ایک نبی کا، ایک نبی کی جگہ ہے، وہاں نبی نے نماز پڑھی ہے. اس نبی کا کیا نام ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. شاباش. جگہ کا کیا نام ہے؟ مقام ابراہیم. اور طواف کے بعد کتنی رکعت نماز ادھر پڑھنی ضروری ہے؟ سیر. نہیں، 2 رکعت نماز طواف. لینا بگی شما خانہ کعبہ کجاست؟ در مکة. شاباش. کہ طواف خانہ کعبہ چند چکر دار ہے؟ ما خبرنا درهم. ادھر آپ بتائیں کہ خانہ کعبہ کے کتنے چکر لگیں گے تو ایک طواف بنے گا؟ 7. 7. طواف جب کرتے ہیں اس وقت وضو کا ہونا ضروری ہے ضروری نہیں ہے؟ ضروری ہے. ضروری ہے. شاباش. یہ تمرین آپ نے کرنی ہے جی. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، ادھر آپ نے جواب دینا ہے. مسمک، مسمک کا آپ جواب دیں، ترجمہ نہیں کرنا، جواب دینا. نہیں. ادھر مسمک، مسمک. اسمی حیدر علی. شاباش. کیف حالک، اس کا جواب دیں جی. الحمدللہ. شاہ کافی ہے، عبداللہ بھی کیا کافی ہے، ساتھ ایکسٹرا کریں گے. انا بخیر والحمدللہ. ما دینک، اس کا جواب دیں جی ادھر. ما دینک. اسلامی. الاسلام، الاسلام دینی، یا صرف کہہ رہے ہیں الاسلام. ما کتابک. القرآن کتابی. شاباش. الاسلام دینی و دینک. اچھا، اس کے بعد کیا لکھیں گے یہاں؟ اللہ ربی و ربک، القرآن و کتابی و کتابک، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی و نبیک، الکعبہ. تو اس کے بعد کیا لکھیں گے؟ الکعبۃ قبلۃ. قبلتی و قبلتک. اسمن کسے کہتے ہیں؟ لینا اسمن یعنی چھ معنی دار ہے، یعنی چھ اسمن. نام. شاباش. نام. حالن، حال کا کیا معنی بیٹا حیدر؟ حال. Hvordan du har det. شاباش. انا کا کیا معنی ہے؟ انا. Jeg. لینا بیگی انتا، وہ بطیر انتا. م- تو. کیفا کا کیا معنی ہے حیدر؟ کیفا. Hvordan. وڈن. شاباش. خیرن کا کیا معنی ہے؟ خیرن. خیرن. Bra. شاباش. اذان میں خیر کا لفظ کہاں استعمال ہوتا ہے؟ Hei ala khair al. حی علی خیر العمل. اذان میں استعمال ہوتا ہے حی علی خیر العمل. کیا معنی ہے اس کا؟ Kom for å gjøre noe bra. شاباش. اچھے عمل کی طرف آؤ، نماز کے لیے بلاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں. لینا بیگی الحمدللہ معنی ہے الحمدللہ. ما خبرنا درهم. الحمد. حیدر آپ بتائیں. الحمد.
Tacket vare Gud. शाबाश। अलहम्द का माना होता है खुदा का शुक्र है। अब थोड़ा सा आगे भी पढ़ लेते हैं, ठीक है जी। जी बेटा, तकी कैसे हैं आप, ठीक है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा देर से क्यों आए हैं? वो मैं काम कर रहा था। शाबाश शाबाश, ठीक है जी बेटा, 6 बजे आ जाया करना, ठीक है ना? काम पहले खत्म कर लिए। क्या काम कर रहे थे? स्कूल वाला। अच्छा अच्छा, आप सेट इस तरह किया करें ना ताकि 6 बजे वो काम खत्म हो जाए ना, ठीक है? जी जी। स्कूल काम का काम जरूरी है, ये भी जरूरी है, दोनों जरूरी है, ठीक है? सुल्तान आ गए? जी सुल्तान बेटा ठीक है आप? जी मैं ठीक हूँ ऑफिस। अल्लाह का एहसान है बेटा जी। तो अपना इमरान क्यों नहीं आता? मुझे नहीं मालूम। अच्छा अच्छा, उसका मुझे फोन नंबर भेज दीजिएगा, मैं फोन करके उससे बात करता हूँ, ठीक है जी? रज ये कहते हैं मुजक्कर अदरस और राबे, चौथा सबक, ठीक है जी। मुजक्कर और हैदर, मुजक्कर किसे कहते हैं? Hansen. क्या क्या कहा आपने? Hansen. हानशन, शाबाश, सही। हानशन। और मुअन्नस क्या है? इंशाल्लाह। शाबाश बेटे। अब तकी आप बताएं, रजुलन का क्या माना है? मान। मान। अच्छा, आप हैदर बताएं, इमरतुन का क्या माना है? En dame. शाबाश। सुल्तान आप बताएं, तिफलन का क्या माना है? एक बच्चा। शाबाश, गिट। गुड। और लीना शुमा बेगी, तिफलतुन या नीचे? हम्म, तिफलतुन। दुख्तर, दुख्तर। अच्छा, ये बताएं जी, आप ये पढ़ें यहाँ से तकी। वालिद। वालिद। वालिदुन व वलदुन, वालिदुन व वलदुन। वालिद किसे कहते हैं बेटा जी? Far. फार। वलद किसे कहते हैं? इधर आप ही बता दो। Sen. हाँ, Sen. वालिद बाप कहते हैं, वलद बेटे को कहते हैं। वालिदतुन के क्या माना है इधर? Mor. शाबाश। बिनतुन किसे कहेंगे? Dotter. डॉक्टर। शाबाश। हैदर आप बताएं, वालदा माजिदा किसे कहते हैं? वालदा माजिदा, वालदा माजिदा। Bestemor. जी ना, Bestemor. नहीं नहीं, वालदा माजिदा। Mamma. रिस्पेक्टफुल मदर। माजिदा कहते हैं रिस्पेक्टफुल। माजिद, मज से है, बुजुर्गी से है, रिस्पेक्ट। वालिदा माजिदा, वालिद माजिद, ठीक है? आपके वालिद माजिद का क्या नाम है इधर? Karam Abbas. शाबाश। तकी आप बताएं, आपके वालिद माजिद का क्या नाम है? तकी। वालिद माजिद क्या? कि आपके वालिद गिरामी, माजिद का माना है यानी रिस्पेक्टफुल, ठीक है? उर्दू में इस्तेमाल होता है वालिद माजिद। यहाँ आप, मेरे वालिद माजिद का नाम अब्बास शाह है, ठीक है जी? जी। अच्छा, सैयद किसे कहते हैं? सैयदुन, सैयद किसे कहते हैं? En som är från Rasulullahs familj.
نہیں یہ اردو میں استعمال ہوتا ہے. عربی میں سید کہتے ہیں، عربی میں سید کہتے ہیں یعنی سر، سر. سیدن سر، سیدتن مس، یا کیا کہ مس کہیں گے، ٹھیک ہے جی. عربی میں جو عراق کے علاوہ نا دوسرے ملک ہیں ان میں سید سید کے لیے استعمال نہیں ہوتا، وہ وہاں پر شریف استعمال کرتے ہیں سید کے لیے، یعنی جو اونچے خاندان کا ہے شریف سے کہا جاتا ہے. سید کا معنی ہے یعنی سر. جی اچھا جی. طالب کا کیا معنی ہوتا ہے؟ طالبن، student, اسٹوڈنٹ. طالبتن، تکی آپ بتائیں. طالبتن، طالب کہتے ہیں اسٹوڈنٹ کو، اور طالبتن کو کہتے ہیں فیمیل اسٹوڈنٹ، فیمیل اسٹوڈنٹ. ینت کیا کہیں گے اس کو، الیو. عالمن، تکی آپ بتائیں عالم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ عالمن، لڑکا اسٹوڈنٹ. نہیں عالم، عالم لڑکا نہیں ہوتا. عالمن، اسکالر کو کہتے ہیں اسکالر. عالمن اسکالر. نوشت میں کیا کہتے ہیں اسکالر کو؟ professor, پروفیسر. عالمون یعنی ایسا آدمی کہ جو پڑھا لکھا ہے. کیا ہے؟ پڑھا لکھا ہے، ایجوکیٹڈ. عالمتن فیمیل کیا ہے؟ فیمیل ایجوکیٹڈ. فاضلن، فاضل ریسپیکٹ فل. فاضل کا معنی اور یہ عالم کا تقریباً سیم بھی ہوتا ہے، اور ریسپیکٹ فل کا معنی. فاضلہ کیسے کہیں گے ہم؟ فیمیل ریسپیکٹ فل. اچھا ابھی آپ پڑھیں اس کو بیٹا جی، تقی آپ پڑھیں. عاقل، عاقلن کا کیا معنی ہے؟ جو عقل. جو عقل رکھتا ہے، عقل مند ہے، عقل مند. عاقلن، عاقلتن یہ عورت عقل مند. ٹھیک ہے. حیدر عقل مند کسے کہتے ہیں؟ کیا کون ہے، اس سے کیا مراد ہوتی ہے؟ klug, کلوک، عقل مند، اکلوک. شریفن، شریف سید کے معنی میں بھی ہوتا ہے اور جنٹل مین کے معنی میں بھی ہوتا ہے، جنٹل مین شریف. کبیر ان کا کیا معنی ہے جی، آپ بتائیں تقی. کبیرن جی، مجرم، حیدر آپ بتائیں کبیرن. bada, بڑا. اکبر اور کبیر میں کیا فرق ہے؟ اکبر اور کبیر میں اکبر اور کبیر میں کیا فرق ہے؟ حیدر آپ بتائیں. یہ کبیر کا معنی ہوتا ہے بڑا، اکبر کا معنی بھی بڑا ہوتا ہے. فرق کیا ہے ان دونوں میں؟ veldig stor, جی وہ جو ہوتا ہے نا اکبر کمپیریٹیولی بڑا ہوتا ہے، کمپیریٹیولی بڑا ہوتا ہے. یہ جو ہے خالی بڑا ہوتا ہے. یا ہم کسی سے کہیں نا کہ ہم کہیں کہ تقی بڑا ہے کس سے؟ سلطان سے، وہ کہیں گے اکبر. لیکن اگر کہیں گے تقی بڑا ہے تو پھر کبیر کہیں گے. سمجھ آ گئی؟ یہ کبیر کا معنی ہوتا ہے بگ، اکبر کا معنی ہوتا ہے بگر. نوش میں کیا کہتے ہیں، اس میں کوئی فرق ہوتا ہے؟ stor, større, største, ہاں شاباش. کبیر ہوتا ہے ستور، اور اکبر سترے، سترے. ٹھیک ہے جی. کبیرتن بڑی خاتون، یہ بڑا مرد بڑی خاتون. استاذن، استاذ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ استاذ جی، teacher, teacher, وہ معلم ہوتا ہے ٹیچر. استاد کہتے ہیں پروفیسر کو. استاذ، استاذہ یہ پروفیسر کے لیے استعمال ہوتا ہے. معلم ٹیچر کے لیے استعمال ہوتا ہے. معلمتن فیمیل ٹیچر. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پر پڑھتے ہیں ہم جی. ساعتن کا کیا معنی ہے؟
Ja. klokke, शाबाश। तकी आप बताएं मिन ज़्यादातुन का क्या माना है? मुझे नहीं मालूम। आप सुल्तान आप बताएं मिन ज़्यादातुन ये क्या है? जी ये टेबल है। टेबल है। मिन ज़्यादातुन टेबल। सबूरतुन इधर क्या है? तबला। tavle, काबिल। शाबाश। आप सुल्तान आप बताएंगे नाफिज़तुन का क्या माना है? दरवाजा या शीशा। ना खिड़की, खिड़की, विंडो। जी। लीना शुमा बेगी नशाफतुन माना है नशाफतुन। नशाफतुन Vi skiller till en tavla. उन चीज़ी के तावले रख बहु तमीज में कोने पाक में कोने। इसको नोस्ट में डस्टर को क्या कहते हैं हैदर, जिससे बोर्ड साफ कर? sklar, ये Svamp. svamp, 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 स्वम Vi स्वम। नशाफत का माना है स्वम। कुर्रासतुन हैदर क्या माना है इसका? skrivebok, स्क्रीव बुक। शाबाश। यहाँ आज काफी है, इसको दोबारा हम फिर पढ़ेंगे साथ को। नेक्स्ट में एक दफा फिर रिपीटेशन कर लेंगे। अभी हम जाते हैं किसकी तरफ? अकायद की तरफ। हम आपको जर्नल कुछ अकायद पहले सिखाएंगे, फिर उसके बाद तौहीद पर इंशाअल्लाह बात करेंगे, फिर अदल पर, फिर नबुवत, आहिस्ता आहिस्ता। अभी जर्नल चीजें आपसे पूछते हैं ताकि आपको पता हो कि शिया मजहब के जो अकायद हैं वो क्या हैं। ठीक है। अच्छा, आप सबको उसूल दीन आते हैं? जी, आप तकी बताएं उसूल दीन कौन कौन से? पहले कौन सा? तौहीद, तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत। क़यामत। शाबाश। हैदर आप बताएं कि मासूम क्या होता है? मासूम, मासूम का क्या माना है? file, वाह शाबाश। आप बताएं मासूम कितने हैं शिया मजहब में? 14, शाबाश, 14, 15 है। सही। 12 इमाम है और 2 कौन से हैं? फिर फातिमा अलैहिस्सलाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शाबाश। बताएं कि इल्म गैब क्या है? इल्म गैब, इल्म गैब क्या है? कोई ठीक सुबह के फौका भाई तो यानी ऐसी चीजें जो आम आदमी नहीं जानते, कुछ अल्लाह और उसके कुछ बंदे जानते हैं। इमाम इल्म गैब जानते हैं नहीं जानते? जानते हैं। हाँ, उतनी मिकदार में जानते हैं जितना अल्लाह उनको बताता है। और अब्सोल्यूट इल्म गैब किसके पास है? आप बताएं जी। अल्लाह, अल्लाह के पास है। शाबाश। बताएं अब तकिया आप बताएं कि तकिया क्या होता है? तकिया, ठीक है। तकिया, तकिया। मुझे नहीं मालूम। लीना शमा बड़ा याददारी तकिया यानी ची ना हैदर आप बता सकते हैं? 21 से बात होती शाबाश। आपको समझ आ गई तकी? जी। समझ आइए? आप बताएं, उर्दू में बताएं, समझ आइए।
یہ اگر خطرہ ہو آپ آپ کو کی جان زندگی کو کو خطرہ ہو تو وہاں آپ نے نہیں بتانا کہ میں شیعہ ہوں. ٹھیک ہے جی. پاکستان میں ایسے علاقے ہیں جہاں آپ بتائیں نا کہ میں شیعہ ہوں تو پھر وہاں پر لوگ قتل کر دیتے ہیں. اچھا جی جی حیدر آپ بتائیں توسل کیا ہے؟ توسل آئمہ اور معصوم کے واسطے دعا دینا. جی شاباش. آئمہ معصومین پنجتن پاک کا واسطہ دے کر کے، قرآن کا واسطہ دے کر کے اللہ سے دعا مانگنا، یہ توسل ہے. یعنی کیا کرتے ہیں ہم؟ آئمہ اہل بیت کو، پنجتن پاک کو وسیلہ قرار دیتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں. دعا توسل پتہ ہے آپ کو اس میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ جی 12 امام اور 14 معصوم کے واسطہ دے کے. دعا مانگتے ہیں. شاباش. اور وہ کون سے دن پڑھی جاتی ہے آپ کو پتہ ہے؟ عید آگ تھی سج. ٹھیک ٹھاک پڑھی جاتی ہے. شاباش بیٹا جی. آپ تک ہی بتائیں شفاعت کیا ہے؟ شفاعت شفاعت مجھے یاد تو ہے لیکن مجھے معلوم نہیں میں کیسے ایکسپلین کروں. حیدر آپ بتائیں شفاعت. Att imam med maslomen ska hjälpa dig på domedagen. شاباش شاباش. لینا آپ سمجھ آ گئی آپ کو؟ شفاعت یعنی شفاعت. قیامت کے دن نبی پاک، آل بیت، پنجتن پاک، 14 معصومین ہماری مدد کریں گے. تھوڑا بہت معاملہ خراب ہوا تو ٹھیک ہو جائے گا ان کی مدد سے. اسے کہتے ہیں شفاعت. اچھا بتائیں کہ ہمارے شیعہ کی عیدیں کون کون سی ہیں؟ عید غدیر، جی. اور Eid Abu Bahla, اور Eid Basit, عید بیست اور Eid al-Fitr اور Eid al-Adha. عید الاضحیٰ، عید فطر. عید مباہلہ کے دن کیا ہوا تھا؟ Våra profet med hans familie gick till de kristna och de kristna ikke trodde på dem, så sa de att ska vi göra dua, så محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کرسچن لوگوں سے ڈیبیٹ کی تھی. ڈیبیٹ کسی نتیجے پر نہیں پہنچے تو اللہ کی طرف سے آرڈر ہوا کہ ان کرسچن کو آپ کہیں یہ آ جائیں اور اپنے بچوں کو لے آئیں، اپنی خواتین کو لے آئیں، اور آپ اپنی خواتین کو لے جائیں. یعنی محمد مصطفیٰ اپنی خواتین کو لے جائیں اور پھر دعا کریں کہ جو آدمی جھوٹا ہے خدا اس کو فناہ کر دے. تو یہ مباہلہ میں کون ونر ہوا تھا؟ تقی بتائیں. جو ہماری سائڈ تھی. جی جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ونر ہوئے تھے. آپ بتائیں کہ حیدر اللہ کے نبی کس کس کو لے گئے تھے مباہلہ کے میدان میں؟ Imam Ali, Bibi Fatima, Imam Hassan اور Imam حسین علیہ السلام. شاباش شاباش. اچھا عید غدیر کیا ہے تقی؟ عید جی عید عید ہے. کیوں عید مناتے ہیں؟ کیا ہوا تھا اس دن؟ حیدر آپ بتائیں.
بروفيسور ساعتي سيدنا الفاروق التهاج فمن كنت مولى فهذا لي المولى शाबाश शाबाश Det betyr at etter meg så er det Ali Mola. शाबाश अच्छा बताएं ईद बेसत क्या है लीना शुमा भी ईद बेसत है ईद मबस ما أخبرنا درم हैदर आप बताएं Når da Rasul Khuda sallallahu alaihi wa sallam gikk til de himlene शाबाश किस तारीख को होती है 27. Rajab, शेर ने रजब आप तक ही बताएं कि ईद गदीर किस तारीख को होती है यूनी में ईद गदीर किस तारीख को होती है कौन सी इस्लामी तारीख को होती है कौन से महीने में होती है लीना शुमा बेगी ईद गदीर दर कुदाम माह इस्लामी است ما أخبرنا درم जिल हज 18 जिल हज को 18 जिल हज ईद गदीर होती है ठीक है बेटा आज इतनी काफी है तो इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे ओके जी खुदा हाफिज